अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं फयाज महमूद हूँ और हम बात कर रहे हैं ग्रीन कार्ड होल्डर्स के ऊपर जो सफरी रूल्स तब्दील कर दिए गए हैं और कुछ नए कवानीन को मुतारिफ करवा दिया गया है और इनका इतलाक 26 दिसंबर 2025 को बाकायदा तौर पे कर दिया गया है। अब ये तमाम जो तब्दीलियां की गई हैं वो नाफजुल अमल हो चुकी हैं। और ये कब हुआ, कैसे हुआ, ये कुछ अरसा पहले आपको ये मैंने खबर दे दी थी, जिसमें मैंने बताया था कि अगर आप ऐसा कोई ट्रैवल का प्लान करना चाह रहे हैं और आप हैं भी ग्रीन कार्ड होल्डर्स, तो फिर अब आपको कुछ जो है चीज़ों के लिए तैयार रहना होगा। कुछ नई जो है सफरी कवानीन आने जा रहे हैं और उसमें कुछ आपको करना पड़ेगा। लेकिन आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने कुछ गलत नहीं किया है और आपका बिल्कुल रिकॉर्ड जो है वो दुरुस्त है और साफ-सुथरे आपने तरीके से आप यहाँ पर पहुँचे और उसके बाद ये आपने तमाम तर चीज़ों को अवेल किया है, तो फिर आपको किसी भी सूरत घबराने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि इन नई जो इंस्ट्रक्शन जारी की गई हैं, इसके ऊपर आपने अमल दरामद करना है, तो आपका जो सफ़र है, वो ट्रैवल है, वो वैसे के वैसे ही चलता रहेगा। लेकिन अगर आप ट्रैवल करने का प्लान कर रहे हैं, तो उससे पहले ये व्लॉग ज़रूर सुनिए और अपने दोस्त, अहबाब और रिश्तेदारों के साथ भी शेयर कर दीजिए ताकि आपको पता चल सके, क्योंकि जो ग्रीन कार्ड के जो सफरी कवानीन हैं उसमें मुख्तलिफ तब्दीलियाँ कर दी गई हैं और इसको मुख्तलिफ जो इंटरनेशनल इदारे हैं उनकी जानिब से भी अब रिपोर्ट किया जा रहा है। इसने किसी ने तो इसको ग्रीन कार्ड के जो सफरी रूल्स हैं उसको तब्दीलियों का करार दिया है। किसी ने कहा है कि इसके ऊपर जो नए वीज़ा और सफरी ज़वाबित जो हैं वो तब्दील कर दिए गए हैं और कुछ ने ये भी बताया है कि 6 दिसंबर 2025 को इनको नाफजुल अमल किया जा चुका है। अमेरिका में जितने भी ग्रीन कार्ड होल्डर्स हैं और ग्रीन कार्ड रखने वाले लोग हैं, उनके ऊपर नए सफरी और इमिग्रेशन कवानीन का जनाब 26 दिसंबर 2025 से इतलाक हो चुका है और ये कवानीन अमरीकी महकमा दाखिला, जिसको डिपार्टमेंट ऑफ होमलैंड सिक्योरिटी कहते हैं, उसकी जानिब से जारी भी कर दिए गए हैं। अमरीकी महकमा दाखिला के तहत जनाब जो मुतारिफ करवाए गए नए सफरी और इमिग्रेशन कवावत जो है रूल्स एंड रेगुलेशन हैं, वो बाज़ाब्ता तौर पे ना सिर्फ नाफ़िज़ुल अमल हो चुके हैं, बल्कि इसके ऊपर इम्प्लीमेंट हो चुका है और बहुत से एयरपोर्ट्स के ऊपर इसका बाकायदा तौर पे काम शुरू हो चुका है। लेकिन बाज़ एयरपोर्ट्स ऐसे हैं जहाँ पे अभी कुछ वक़्त लगेगा और कुछ साल इस पूरे प्रोसेस को इम्प्लीमेंट होने में टाइम लग जाएगा। इस हवाले से जनाब ये जो जितनी भी खबर सामने आई है, वो जो नॉन अमेरिकन सिटीज़न हैं जिन्होंने ग्रीन कार्ड लिया है और उनके ऊपर ही इनका इतलाक हो चुका है और वो तमाम अफ़राद इसमें शामिल हैं जो पहले ही ग्रीन कार्ड के हामिल हैं, मतलब वो ग्रीन कार्ड होल्डर्स हैं। इन कवानीन के तहत जनाब अमेरिका के जितने भी बॉर्डर्स हैं, उसके ऊपर अब आपकी जो सिक्योरिटी का अमल है, वो ग्रीन कार्ड होल्डर की सिक्योरिटी का अमल उसको सख्त कर दिया गया है, बढ़ा दिया गया है और उसमें साथ ही साथ कुछ आपके ऊपर जो है पाबंदियाँ भी आयद की गई हैं, शराइत भी आयद की गई हैं। ये अब आपको वहाँ पर लाज़मी करनी है। अब इस हवाले से जनाब ट्रंप जो इंतज़ामिया है, उन्होंने पहले ही इमिग्रेशन कवानीन में तब्दीली लेके आए हैं और कुछ तब्दीलियाँ वो कर रहे थे और सख्त इकदामात उन्होंने लिए हैं। इस हवाले से उन्होंने अब कई मुतअद्दिद जो पाबंदियाँ हैं, मुख्तलिफ पाबंदियाँ हैं, उनको नाफिज़ किया जा चुका है और हुक्काम के मुताबिक इन इकदामात का मकसद ये है कि जो कौमी सलामती को बेहतर बनाना और जदीद टेक्नोलॉजी के ज़रिए अपना जो सरहदी निज़ाम है, बॉर्डर सिस्टम है, इसको बेहतर से बेहतर करना है। और अब अगर आप सफ़र कर रहे हैं तो उसमें कुछ आपको जो है चीज़ों का सामना करना पड़ेगा, जिसमें आपकी बायोमेट्रिक आइडेंटिफ़िकेशन होगी, उसके साथ ही साथ आपकी तस्वीर ली जाएँगी, फिंगरप्रिंट्स होंगे, आपकी आँखों का स्कैन किया जाएगा और जो बाज़ मुख्तलिफ ममालिक से ताल्लुक़ रखने वाले ग्रीन कार्ड होल्डर्स हैं, उनके साथ इससे भी ज़्यादा सख्त पॉलिसियाँ नाफ़िज़ कर दी हैं। वो आगे चल के मैं आपको बताता हूँ कि क्या-क्या चीज़ें हैं। इस नए सिस्टम के तहत जनाब वफ़ाकी हुक्काम ने जो भी ग्रीन कार्ड होल्डर्स हैं, उनके बैनुल अक़वामी सफ़र की जो बाकायदा निगरानी की करने का फ़ैसला किया है। सिर्फ़ ग्रीन कार्ड होल्डर नहीं, बल्कि दूसरे जो भी नॉन अमेरिकन सिटीज़न हैं, जो गैर मुल्की हैं, उन तमाम की निगरानी को सख्त किया जा रहा है और इस निगरानी में जो ग्रीन कार्ड होल्डर्स भी शामिल हैं और अमरीकी हुकूमत की जानिब से सिक्योरिटी खदशात की बुनियाद पर जो ये फ़ैसले किए गए हैं और उससे पहले आपको याद होगा कि 19 ममालिक को पहले ही इस हवाले से टारगेट किया जा चुका है, लेकिन अब ये ओवरऑल तमाम लोगों के लिए भी कवानीन सख्त कर दिए गए हैं। उसमें एक तो जनाब बायोमेट्रिक री एंट्री एग्जिट सिस्टम जो है उसको फौरी तौर पे नाफजुल अमल कर दिया गया है
اور وہ ہر جگہ پر تو بہرحال نہیں ہو سکے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے بہت سا ٹائم لگے گا، اس کا ٹائم درکار ہے، اور اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ اس کو 3 سے 5 سال کا وقت چاہیے ہے۔ اور ابتدائی طور پہ یہ نظام جو ہے تمام بڑے بڑے جو ایئرپورٹس ہیں ان کے اوپر نافذ العمل کیا جا چکا ہے، اور اس کے بعد جو سرحدیں ہیں، زمینی سرحدیں ہیں، بارڈرز ہیں، اس کے اوپر بھی اس کو لگایا جائے گا، اور پھر جو سمندری حدود ہیں وہاں پر بھی بندرگاہوں تک بھی اس کو پھیلا دیا جائے گا، اور یوں پورے امریکہ میں اس کو نافذ کر دیا جائے گا۔ اب آ جائیں جناب اس پہ جو تبدیلی آئی ہے وہ کیا ہے، اور جو سب سے بڑی جو تبدیلی ہے جناب وہ بایو میٹرک انٹری ایگزٹ سسٹم کا جو ہے مکمل نافذ العمل ہے، اور تمام غیر جو ملکی شہری ہیں ان کی امریکہ میں داخل ہوتے وقت اور روانگی کے وقت ان کی نہ صرف تصویر لی جائے گی بلکہ ان کی بایو میٹرک بھی کی جائے گی، اور ان کی آنکھوں کا سکین بھی کر لیا جائے گا، تاکہ جو لوگ یہاں پر سکپ کر جاتے ہیں ان کے اوپر بھی اب وہ نظر رکھ سکیں۔ اب یہ تمام جو ایئرپورٹس ہیں، زمینی بارڈرز ہیں، اور سمندر کی جو آپ کہہ سکتے ہیں یا بندرگاہیں کہہ سکتے ہیں، وہاں پر لاگو کیا جا رہا ہے۔ اور اس قانون کی جو سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ وہ 14 سال سے کم عمر اور 79 سال سے زائد عمر افراد پر بھی جو ہے لازم کر دیا گیا ہے، ان کو بھی اب بایو میٹرک سے ایگزیمپٹ نہیں کیا گیا ہے۔ پہلے اس سے قبل جو ہے یہ مستثنی قرار تھے کہ اگر 14 سال سے کم عمر کا بچہ ہے تو اس کو بھی ایگزیمپٹ کر دیا جاتا تھا، اور 79 ایئرس اولڈ جو شخص ہوتے اس سے بھی ابو ان کو بھی ایگزیمپٹ کر دیا جاتا تھا۔ لیکن اس کے علاوہ جناب امریکی کسٹمز اینڈ بارڈر پروٹیکشن جو ہے اس کے افسران جو فنگر پرنٹس اور آنکھوں کے جو آئرس اسکین ہے وہ بھی لے سکتے ہیں، اور یہ تمام تر معلومات جو ہے وہ ٹریولر ویریفیکیشن سروس کے ذریعے موجودہ جو سفری ڈاکومنٹ ہیں اس سے ملا کر چیک کیے جائیں گی۔ اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو 19 ممالک ہیں جن کو پہلے ہی جن کے اوپر پابندیاں لگا دی گئی ہیں، ان کا جو گرین کارڈ ہے اس کی سیکورٹی جو ہے یو ایس سی آئی ایس نے ہے جو ہے وہ سخت کر دی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ گرین کارڈ کا جو تفصیلی جائزہ لے رہے ہیں۔ اور اس سے قبل ٹرمپ انتظامیہ نے جو ویزے کو عارضی طور پہ روکنے کے بعد ان ممالک پر سفری پابندیاں بھی عائد کر دی تھیں۔ اس میں ظاہر ہے مختلف ممالک شامل ہیں جس میں افغانستان ہے، میانمار ہے، چاد جمہوریہ ہے، کانگو ہے، ہیٹی ہے، ایران ہے، لیبیا، صومالیہ، سوڈان، یمن، کیوبا، لاؤس، اس کے علاوہ جو ترکمانستان اور وینزویلا، یہ وہ تمام ممالک ان ممالک میں آتے تھے جو 19 ممالک میں شامل ہیں، اور اس لیے ان کے اوپر بھی پابندیاں۔ لیکن اب جو گرین کارڈ کو ٹریول کے حوالے سے وہ تمام کے اوپر پابندیاں لگا دی گئی ہیں، اس کے اوپر یہ قانون لاگو ہوگا۔ اب جو گرین کارڈ ہولڈرز ہیں اس کے کیا امپیکٹ ہوگا وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ گرین کارڈ رکھنے والے افراد کو ہر بار امریکہ میں جب داخل ہونا ہے یا پھر انہوں نے یہاں سے ایگزٹ کرنا ہے تو ان کا جو ہے تصویر اب لازمی ہوگی، اور ان کے فنگر پرنٹس یا پھر آنکھوں کا اسکین کیا جائے گا، اور اسی طرح جو مختلف سوالات ہیں وہ بھی تفصیلی کیے جائیں گے، اور جو حکام ہوں گے وہ سفر کی جو ڈیٹ ہے، ریزیڈنٹ جو رہائش آپ کی ہے، یا پھر آپ کے ڈاکومنٹ کے بارے میں آپ کو زیادہ وہ باریک بینی سے آپ کا جائزہ لیا جائے گا۔ اور گرین کارڈ ہولڈرز کو اس حوالے سے جو مشورہ دیا گیا ہے کہ وہ اپنی تمام ڈاکومنٹ کو وہ کہتے ہیں مکمل کریں، اور ان کو ہر وقت اپنے ساتھ رکھیں، کیونکہ آپ سے کسی بھی وقت آپ سے کوئی ڈاکومنٹ مانگا جا سکتا ہے۔ تو جن افراد کی جو ویزا یا پھر گرین کارڈ کی درخواستیں ابھی زیر التوا ہیں یا مستقبل میں وہ جمع کروانے کا ارادہ رکھتے ہیں، تو انہیں ابھی جو ہے کہ تاخیر کے لیے تیار ہو جانا چاہیے کہ آپ کو بہت جلدی نہیں ملنے والا، کیونکہ نئے قوانین جو ہیں وہ نافذ العمل ہو چکے ہیں۔ اور اس حوالے سے جو امریکی کسٹمز اینڈ بارڈر پروٹیکشن نے جو فیڈرل رجسٹر میں ایک شائع بیان میں کہا ہے کہ ایک ہم مربوط بایو میٹرک انٹری ایگزٹ سسٹم کا نافذ کرنے جا رہے ہیں، جس کے تحت آپ کی جو انٹری ہوگی اس کے وقت آپ کی جمع کی گئی بایو میٹرک معلومات کو روانگی کے وقت لی گئی معلومات سے ہم ملا کر جائزہ لیں گے، اور قومی سلامتی سے متعلق جتنے بھی خدشات ہیں اس سے نمٹنے میں ہمیں مدد ملے گی۔ تو یہ وہ تمام تر تبدیلیاں ہیں جو دوستوں کی گئی ہیں۔ امید کرتے ہیں کہ آج کا ویلاگ بھی آپ کو ہمیشہ کی طرح پسند آیا ہوگا۔ تو اپنا بہت سا خیال رکھیں، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔